बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद पाक की बरक़ात। एक बहन का दरूद शरीफ का सफ़र जिसने उसकी ज़िंदगी को बदल दिया, बल्कि उसकी ज़िंदगी ने ऐसी करवट बदली कि आज वो ख़ुद अपनी ज़ुबानी अपनी कहानी सुनाती हैं। देखें, आप लोगों के जब कमेंट्स मैं पढ़ती हूँ ना, तो यकीन करें कि इतना दिल खुश होता है मेरा कि शुक्र है अल्लाह पाक का। अल्लाह ने आप पर करम और फजल फरमाया हुआ है, रब्बे कायनात ने आपको तौफीक अता फरमाई हुई है दरूद पाक की। और मैं आप लोगों से ये भी दरख्वास्त करूँगी कि दरूद पाक के सदक़े में अल्लाह पाक जो आप पर करम और फजल फरमाता है उसका ज़रूर कमेंट्स के अंदर ज़िक्र किया करें, ताकि दूसरे लोगों को भी मोटिवेशन मिल सके और मुझे भी पढ़कर सुकून भी मिले और मुझे खुशी भी हो कि अल्लाह पाक ने हम सबको एक काफ़िला है दरूद पाक का पढ़ने वालों का, कि अल्लाह पाक हमें जो है वो इसकी तौफीक हमेशा अता जो है वो फरमाए रखे। एक बहन है, बेशक आप कमेंट्स में ख़ुद भी जाके उनकी जो स्टोरी है वो देख सकते हैं, और लफ्ज़ ब लफ्ज़ मैं आपको सुनाती हूँ कि वो कहती हैं कि अस्सलामु अलैकुम आपी, मैं सऊदीया में हूँ, उम्रा भी किया, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गई, और मुझे 16 साल हो गए मैं दरूद पाक पाबंदी से पढ़ रही हूँ। आपकी वीडियो से यूँ लगता है जैसे मुझ पे ही हैं ये। जब शुरू किया था तब मैं कुछ भी नहीं थी, तब मैं पेट भर कर खा भी नहीं सकती थी, और आज लोगों को खिलाने की कोशिश करती हूँ। मैं साहिबे इस्तात हो गई हूँ, बहुत बदल गई हूँ। अब कोई दुख परेशानी नहीं, एक औलाद की कमी है, और प्लीज़ आप ही दुआओं में याद रखिएगा। फिर वो कहती हैं कि मुझे यकीन है कि औलाद अभी तक न होने में भी मसलहत है, ये दरूद ही है जो मुझे जो है वो डोलने नहीं देता। सुबहान अल्लाह। अब ये जो मैं हमेशा बात करती हूँ कि दरूद पाक पढ़ने वालों का ईमान इतना पुख्ता और यकीन अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल और भरोसा इतना पुख्ता हो जाता है कि उन्हें अल्लाह पाक के हर काम में मसलहत नज़र आती है। अगर उनके ख़िलाफ़ भी कुछ हो जाता है ना, या कोई परेशानी या कोई मुसीबत आ भी जाती है ना, तो उनके दिल जो है वो इत्मीनान में रहते हैं, और अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा उनका जो है वो कायम रहता है। आगे वो कहती हैं कि अपनी किसी वीडियो में मेरा भी ज़िक्र कीजिएगा, मेरी ज़िंदगी मिसाल है लोगों के लिए। ये दरूद की बरकत है। किसी दौर में खजूर खाने का दिल होता तो नहीं होती थी, और अब मैं मस्जिद नबवी में बांट कर आई हूँ। ये सब दरूद शरीफ की वजह से है। सुबहान अल्लाह, क्या बात है। मैं अपनी इस बहन की किस्मत पर जो है वो रश्क करूँगी, और अल्लाह पाक मेरी इस बहन को जो इसकी ज़िंदगी में जो कमी है औलाद की, अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब के सदक़े में जो है वो अल्लाह पाक इन्हें साहिब औलाद भी करे। आगे कहती हैं कि मुझे कोई कुछ भी नहीं समझता था, अब सब इज़्ज़त करते हैं दरूद शरीफ की वजह से। सुबहान अल्लाह। कोई शक नहीं है कि अल्लाह पाक दरूद पाक के सदक़े में इतनी इज़्ज़तें नवाजता है कि इंसान के वहमो गुमान में भी ऐसी चीज़ें नहीं होती। जहाँ भी जाता है ना, हर बंदा इज़्ज़त की निगाह से उसे देखता है, मोहब्बत की निगाह से देखता है, और हर बंदा उसकी तकरीम करता है। अच्छा, अब आगे वो कहती हैं कि मुझे कोई कुछ नहीं समझता था, और अब हर बंदा मेरी इज़्ज़त करता है, और ये सब दरूद पाक की वजह से है। और फिर कहती हैं कि दरूद शरीफ के बग़ैर मैं सो नहीं सकती, ऐसे लगता है जैसे बहुत ज़रूरी काम रह गया, रेस्टलेस रहती हूँ, पढ़े बग़ैर चैन नहीं मिलता। तो देखें, ये मेरी उस बहन की एक शॉर्ट सी स्टोरी उसने हमारे साथ शेयर की है, और वो उसने अपने इन लफ्ज़ों के साथ कहा है कि मेरी ज़िंदगी उन लोगों के सामने मिसाल है कि किस तरह से मेरी ज़िंदगी ने
کروٹ بدلی اور میرے حالات بدل گئے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ 16 سال ہو گئے ہیں مجھے پابندی سے درود پاک پڑھتے ہوئے۔ کیا بات ہے، کیا میں کہتی ہوں کیا مقام ہے میری اس بہن کا۔ اللہ پاک، میری دعائیں ہیں اس کے ساتھ ہمیشہ کے لیے کہ اس نے اپنے اس درود پاک کے سفر کو ہمارے ساتھ شیئر کیا اور اس نے اپنی زندگی کے حالات ہمارے ساتھ شیئر کیے، اور اللہ پاک نے آج اسے رنگ اور بخت لگائے ہوئے ہیں، اور جو اس کی زندگی میں کمی ہے اللہ پاک اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں اس کی وہ کمی بھی پوری کرے۔ مجھے بہت خوشی ہوئی ان کے یہ کمنٹس پڑھ کر، ان کی یہ سٹوری سن کر، اور انہوں نے خود اس بات کا ذکر کیا کہ آپی میرا جو ہے میرا ذکر جو ہے وہ اپنی ویڈیو کے اندر ضرور کیجیے گا، کیونکہ میرے جو حالات، میری جو زندگی ہے وہ لوگوں کے لیے مثال ہے۔ میری بہن بالکل آپ کی زندگی ہمارے لیے مثال ہے، اور اللہ پاک جو ہے نا آپ پر بہت کرم اور فضل فرمائے۔ یقین کریں کہ جب سے میں نے آپ کے کومنٹس پڑھے ہیں نا، میری کیفیت ہی اور ہے، اور اتنی خوشی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی۔ اور آپ وہاں پہ سعودی عرب میں ہیں، اور ڈیفینیٹلی آپ جاتی بھی ہوں گی، مسجد نبوی بھی جاتی ہوں گی، تو ہماری سب کی جو ہے وہ آپ سے درخواست بھی ہے، ریکویسٹ بھی ہے کہ آپ جب بھی جائیں تو ہماری طرف سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ضرور سلام پیش کیا کریں، اور اللہ پاک جو ہے نا اور بھی آپ کی درود پاک کی اس کثرت میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس اپنے پیارے حبیب کے ذکر میں صدقے میں آپ کو بہت کچھ اور بھی عطا کرے۔ اللہ پاک آپ کو بہت ساری عزتیں نوازے، اور اللہ پاک اپنا کرم اور فضل فرمائے۔ اور میری ان لوگوں سے بھی درخواست ہے جو لوگ میری ویڈیو سن رہے ہیں، آپ بے شک اس بات کو جو ہے وہ ویلیڈیٹی اس کی جاننا چاہیں تو آپ کمنٹس میں جا کے اس بہن کے کمنٹس آپ پڑھ لیجئے گا، آپ کو سکون ملے گا، اور آپ یہ یقیناً ان کی لائف جو ہے وہ ہمارے سامنے اگزامپل ہے، مثال ہے کہ 16 سال سے وہ درود پاک پڑھ رہی ہیں، اور اللہ پاک نے اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں اسے کتنا کچھ نوازا ہے۔ یہ اس کی زبانی آپ بے شک دیکھ لیجئے گا، پڑھ لیجئے گا۔ اور میری تو ہمیشہ آپ لوگوں سے یہی درخواست رہی ہے کہ درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، درود پاک کو واحد اپنی زندگی کا وظیفہ بنا لیں، انشاءاللہ تعالیٰ بن مانگے آپ کو ملے گا۔ یقین کریں سوچ میں چیزیں ہوں گی، خواہشات، حسرتیں سوچ میں ہوں گی، دل میں ہوں گی، اور اللہ پاک آپ کی وہ حسرتیں، آپ کی وہ خواہشیں جو ہے وہ پوری فرمائے گا۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ہم تعارف کے بھی محتاج نہیں دنیا میں، آپ کی نسبت ہی سے پہچان میں آ جاتے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔